वरत्तिलिल कुरआन तरतीला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जी स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल हैं? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफाजत में रखे और अल्लाह ताला आपको बहुत सारी और ढेर सारी खुशियाँ अता फरमाए। आप सबका शौक़ देखकर अल्हम्दुलिल्लाह मेरी भी इस चैनल के साथ कोशिश है कि ये चैनल हम इस तरह से इसको लेके चलें कि कल को क़यामत के दिन ये हमारे लिए नजात का ज़रिया बन जाए। तो आप सब दुआ करें, अल्लाह ताला हम सबको कामयाबियाँ अता फरमाए और ये छोटी सी कोशिश को अल्लाह ताला कबूल और मकबूल फरमा ले। तो चलिए अब आज के सबक की तरफ चलते हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग पहुंच चुके हैं सबक नंबर 18 पर और आज हम 18 नंबर सबक में आज हम पढ़ेंगे तशदीद। शद किसे कहते हैं, तशदीद वाला हरफ कैसे पढ़ा जाता है, आज हम ये पढ़ेंगे। और हिफ्स में हम पढ़ेंगे सूरत नबा आयत नंबर 25 से आयत नंबर 27 तक। आयत नंबर 25, आयत नंबर 26 और आयत नंबर 27। सिर्फ 3 आयतें हम इंशाअल्लाह आज याद करेंगे। जी शद का हमारा पेज खुल चुका है, इसको कहते हैं तशदीद। और जिस तरह से आपको सामने नजर आ रहा है ये होती है तशदीद, इसको बोलते हैं तशदीद शद। और जिस हरफ पर शद हो उस हरफ को बोलते हैं मुशद्दद। ठीक है, आज हम पढ़ रहे हैं शद और इसके पढ़ने का तरीका क्या है, वो इस तरह से है कि जिस हरफ पर शद होती है उस वो 2 हरफ होते हैं, वहां पर 2 हरफ होते हैं। शद होती ही तब है जब 2 हरफ इकट्ठे हो जाते हैं। इसमें पहला हरफ जो है वो साकिन होता है और दूसरा हरफ जो है वो मुतहर्रिक होता है, उसके ऊपर ज़बर ज़ेर या पेश होती है। ठीक है, जिस तरह से आपको बा नजर आ रही है, इसके ऊपर शद है तो इसके अंदर 2 बा हैं। एक बा हम पढ़ेंगे हमजा के साथ मिलाकर, दूसरा बा हम पढ़ेंगे उसकी जबर के साथ। तो इसके पढ़ने का तरीका इस तरह से है, हमजा जबर बा अब, फिर दूसरी बा बा जबर बा, तो ये बना अब बा। ठीक है, समझ आ गई? हमजा जबर बा अब, बा जबर बा, अब बा। हमजा जबर बा अब, बा जेर बी, अब बी। हमजा जबर बा अब, बा पेश बू, अब बू। अब दोबारा रिपीट करेंगे, अब्बा, अब्बी, अब्बू। ठीक है, हमजा जबर ता अत, फिर क्या पढ़ेंगे, ता जबर ता, अत्ता। हमजा जबर ता अत, ताजेर ती, क्या बना, अत्ती। हमजा जबर ता अत, ता पेश तू, क्या बना, अत्तू, अत्ता, अत्ती, अत्तू। शद के पढ़ने का तरीका ये और बहुत इजी है। हमजा जबर सा, अस्सा। ठीक है, सीटी की आवाज नहीं आएगी, सा। सा का मखरज सबको पता है, अब पक्का हो चुका है कि सामने वाले 2 दांतों के सिरे से जब जबान की नोक लगेगी तो सा अदा होगा। हमजा जबर सा अस, सा जबर सा, अस्सा। हमजा जबर सा अस, सा जेर सी, अस्सी। हमजा जबर सा अस, सा पेसू, अस्सू, अस्सा, अस्सी, अस्सू। इसमें बिल्कुल सीटी की आवाज ना आए। अगर हमने इसको पढ़ा अस्सा अस्सी तो ये गलत होगा। हमने इसको पढ़ना है अस्सा, अस्सी, अस्सू। हमजा जबर जिम अज, जिम कलकला भी है इसमें। जीम जबर जा, अज्जा। हमजा जबर जिम अज, जीम जेर जी, अज्जी। हमजा जबर जिम अज, जीम पेश जू, अज्जू, अज्जा, अज्जी, अज्जू। हमजा जबर हा अह, वस्ते हलक से हा, हा जबर हा, अह। हमजा जबर हा अह, हा जेर ही, अही। हमजा जबर हा अह, हा पेश हु, आहू, आहा, आही, आहू। हमजा जबर खा अख, खा जबर खा, अखा। हमजा जबर खा अख, खा जेर खी, अखी। हमजा जबर खा अख, खा पेश खू, अखू, अखा, अखी, अखू। हमजा जबर दाल अद,
दाल जबर दा, अदा, दाल के ऊपर भी कलकला, जब पहली दफा पढ़ेंगे साकिन में होगा, जब हमजा जबर दाल अद, बस यहाँ पर कलकला होगा। दाल जबर दा, अदा, हमजा जबर दाल अद, दाल जेर दी, अद्दी, हमजा जबर दाल अद, दाल पेश दू, अद्दू, अद्दा, अद्दी, अद्दू, हमजा जबर राल, राल जैसे सा वैसे ही राल, जबान की नोक जब सामने वाले दो दांतों के सिरे से लगे तो राल। हमजा जबर राल अज, राल जबर रा, अज्जा, हमजा जबर राल अज, राल जेर री, अज्जी, हमजा जबर राल अज, राल पेश जू, अज्जू, अज्जा, अज्जी, अज्जू, हमजा जबर रा अर, रा जबर रा, अर्रा, हमजा जबर रा अर, रा जेर री, अर्री, हमजा जबर रा अर, रा पेशरू, अर्रू, अर्रा, अर्री, अर्रू, हमजा जबर जा अज, जा जबर जा, अज्जा, हमजा जबर जा अज, जा जेर जी, अज्जी, हमजा जबर जा अज, जा पेशजू, अज्जू, अज्जा, अज्जी, अज्जू, हमजा जबर सीन अस, सीन जबर सा, अस्सा, हमजा जबर सीन अस, सीन जेर सी, अस्सी, हमजा जबर सीन अस, सीन पेशू, अस्सू, अस्सा, अस्सी, अस्सू, हमजा जबर शीन अश, शीन जबर शा, अशा, हमजा जबर शीन अश, शीन जेर शी, अशी, हमजा जबर शीन अश, शीन पेशू, अशू, अशा, अशी, अशू। इसी तरह से या तक इसी तरह से पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो इसी तरह से इसकी प्रैक्टिस करेंगे इंशाल्लाह। ये बहुत इजी है और बहुत ही दिलचस्प है, पढ़ने में बहुत मजा आता है और बड़े दिलचस्पी से ये शद वाली तख्ती जो है वो पढ़ी जाती है। ठीक है, बहुत मजा आता है। अब्बा, अब्बी, अब्बू, अत्ता, अत्ती, अत्तू, इस तरह करके ये बहुत अच्छे तरीके से और बहुत मजे से। जी, आपको पता है कि मैं ज़रूरी समझती हूँ साथ ही मश्क करवाना। अब हम इसकी मश्क करेंगे तो हमें अच्छे तरीके से शद पढ़नी आ जाएगी और शद वाले लफ्ज़ हमें पूरे कुरान में फिर बहुत आसानी से हमें पता चल जाएगा। ठीक है, तो जिस तरह से ये अब सामने नज़र आ रही है शद वाला हरफ दाल, तो हमने इसको पढ़ना है कौफ ज़बर दाल क़द, दाल ज़बर दा, दोनों को मिलाएंगे बना क़द्दा, फिर रा ज़बर रा, क्या बना क़द्दरा, आइन जबर मीम अम, फिर मीम जबर मा, अम्मा, कौफ जबर या कै, या जेर जी, क़य्यी, मीम जबर मा, क़य्यिमा, मीम को छोटा पढ़ना है, लंबा नहीं करना, या को छोटा पढ़ना है, या को लंबा, किसी हरफ को भी खींचना नहीं है। कौफ जबर या कै, या जेर जी, क़य्यी, बस इतना, क़य्यी गलत हो जाएगा, क़य्यी, मीम जबर मा, क़य्यिमा, ता दो पेशतुन, क़य्यिमतुन, जा पेश वाव जुव, वाव जेर वी, जुव्वी, जीम जबर ता जत, जुव्वी जत, मीम पेश मू, सीन जबर लाम सल, मुसल, लाम जबर ला, मुसल्ला, मीम जबर मा, क्या बना मुसल्लमा, ता दो पेशतुन, मुसल्लमतुन, या जबर या, ता जबर ता, या ता, फा जबर जीम फज, या ता फज, जीम जबर जा, या ता फज्जा, रा पेशरू, या ता फज्जारू, बाजेर बी, कौफ पेश वाव कुव, बी कुव, वाव जबर वा, बी कुव्वा, बी कुव्वा, ता दो जेर तीन, बी कुव्वातिन, हा जबर अलिफ मद, जीम हाज, जीम जबर जा, हाजा, हा उल्टा पेश हू, हाजाहू, ये मद है, इसको मद
لازم کہتے ہیں، مد لازم کلمی مثقل. انشاءاللہ اس کے بعد ہمارا سبق مد والا ہی آ رہا ہے. اس کے بعد میں آپ کو مدات سکھاؤں گی، تو اس میں آپ کو اچھے طریقے سے سکھاؤں گی کہ مد لازم کلمی مثقل کیسے ہوتی ہے. حرف مدہ کے بعد، جیسے یہ الف مدہ نظر آ رہا ہے، حرف مدہ کے بعد اگر مشدد حرف آ جائے تو پھر مد لازم کلمی مثقل پیدا ہوتی ہے. حاجہ ہو الٹا پیج کو لمبا کریں گے تھوڑا سا. حاجہ. آگے تا زبر تا، واو زبر لام ول، لام زبر لا، تاولا، تاولا بنا. ٹھیک ہے، تا واو کو لام سے ملایا، لام زبر لا، تولا. اب ہم نے لام کو یا سے ملانا ہے، لام زبر یا لئی، تو کیا بنا تولی. تا پیش میم تم، تولی تم. پھر سے اس کے ہجے دیکھتے ہیں. تا زبر تا، واو زبر لام ول، تاول، لام زبر یا لئی، تاولی. تا پیش میم تم، تاولی تم. میم زبر یا مئی. اب جب نون ساکن کے بعد یا آ جائے، یہ بھی ایک قاعدہ ہے انشاءاللہ، یہ میں سکھاؤں گی آپ کو. ٹھیک ہے، نون ساکن کے بعد اگر یا آ جائے شد والا، نون ساکن کے بعد شد والی یا آ جائے تو پھر نون نہیں پڑھا جاتا، نون یا میں چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو اب ہم اس کو اس طرح سے پڑھیں گے. میم زبر یا مئی، صرف پڑھنے میں اس کی نون کی آواز آئے گی. مئی، یا زبر یا، مئی یا. قاف پیش واو قو، مئی یا قو. یہاں پہ غنہ کرنا، اس کو ادغام بولتے ہیں. ٹھیک ہے، لام پیش لو، مئی یقولو، مئی یقولو. اگر سپیلنگ نہیں کرنے آ رہے، ہجے نہیں کرنے آ رہے، تو آپ اس طرح سے بھی پڑھ سکتے ہیں، مئی یقولو. میں اور غنہ جو کرنا ہے وہ اس کی وجہ سے، نون اور یا کے ملنے کی وجہ سے. مئی یقولو، قو کو کھینچیں گے واو مدہ کی وجہ سے. مئی یقولو. میم زیر یا مئی، یا زبر واو یو، می یو، می یو. میم دو زیر من، می یومن، می یومن. اسی طرح میں یفسد، میم زبر یا میں، یا پیش فا یف، میں یف. سین زیر سی، میں یفسی. دال پیش دو، میں یفسدو. میم زبر یا میں، یا پیش نون یون، میں یون. کاف زیر کی، میں یون کی. را پیش رو، میں یون کی رو. میم زیر نون من، نون زبر نا، من. با زبر با، من نبا. حمزہ زیر ای، من نبائی. میم زیر واو میم، نون ساکن کے بعد واو آ گیا، یہاں بھی غنہ ہے. ٹھیک ہے، میم زیر واو میم، نون کو نہیں پڑھیں گے. ٹھیک ہے، یا نون کو نہیں پڑھنا. جہاں نون کے بعد شد والا حرف، نون کے بعد شد والا حرف، یعنی نون ساکن ہے یا شد والی ہے، نون ساکن ہے نون شد والی ہے، نون ساکن ہے واو شد والی ہے، یہاں سب پر ادغام ہو رہا ہے. تو یہاں پر نون کو نہیں پڑھیں گے، ڈائریکٹ واو سے ملائیں گے، ڈائریکٹ نون سے ملائیں گے. ٹھیک ہے، میم زیر واو میم، واو زبر الف وا، میم وا. اس کے جب اکٹھا پڑھنے میں نون کی آواز پیدا ہوتی ہے غنہ کی صورت میں. میم وا، واو کو کھینچیں گے الف مدہ کی وجہ سے. لام دو زیر لن، میم والن. اگر سپیلنگ مشکل لگتے ہیں تو ہم اس طرح پڑھ سکتے ہیں، قدر. اما، شد کو اصل میں پڑھنے کی ہمارا آج کا سبق ہے، ہم نے شد پر توجہ دینی ہے. قیمتن، قیمتن. زوجت، مسلمتن. یتفجر، بقوت. جس حرف پر شد ہوتی ہے اس پہ زور دیتے ہیں. حاجہ، تولیتم. من یقول، من یوم، من یفسد، من ینکر، من نبائی، من والن. اس طرح سے اس کی پریکٹس جو ہے وہ کی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے، شد کی.
جی ہمارا حفظ کا پیج کھل چکا ہے. اب ہم پڑھیں گے الحمدللہ آیت نمبر 25. خوشی ہو رہی ہے نا، ہم الحمدللہ آیت نمبر 25 پر پہنچائے ہیں. آیت نمبر 25 ہم نے پڑھنی ہے یہاں سے، ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم الا حمیما إلا حميما غساقا إلا حميما یہاں غنہ کرنا ہے، حمیما غساقا، قاف کو بھی موٹا پڑھیں گے. إلا ہا کو وسط حلق سے نکالیں گے. إلا حمیما وغساقا جزاء، مد کی وجہ سے لمبا کھینچ رہے ہیں، جزاء وفاقا وفاقا جزاء وفاقا جزاء وفاقا. انہم نون کے اوپر شاد ہے تو گنہ کریں گے. انہم کانوا لا یرجون حسابا ہا کو وسط حلق سے نکالیں گے. انہم کانوا لا یرجون حسابا انہم کانوا لا یرجون حسابا. یہ ہماری 3 آیتیں تھیں، ٹھیک ہے. دوبارہ سے پڑھتے ہیں. إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا. ٹھیک ہے، اب شروع سے پڑھ لیتے ہیں ایک دفعہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عما يتساءلون عن النبأ العظیم الذی هم فیہ مختلفون کلا سیعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها
بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا. جی اسٹوڈینٹس، الحمدللہ ہمارا سبق مکمل ہوا. نیکسٹ سبق تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں. آپ ہمارے لیے دعا کرتے رہیں، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے. آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ روٹین سے سبق آپ تک پہنچتا رہے. فی امان اللہ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.